अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJTV। यहाँ इस्लाम आबाद हाई कोर्ट में कुछ देर पहले साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद करने के ट्रायल कोर्ट के फैसले के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी अपना फ़ैसला सुना दिया है। इमरान खान पर फ़र्द जुर्म जो आयद की थी ट्रायल कोर्ट के उस फैसले को चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने मुअत्तल कर दिया है। जी हाँ, तोशाखाना केस में जो इमरान खान पे फ़र्द जुर्म आयद की गई थी, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक ने जो है इमरान खान पर आयद करदा फ़र्द जुर्म मुअत्तल कर दिया है। और इसके साथ ही जो जज नए तैनात किए गए थे तोशाखाना ट्रायल कोर्ट के हुमायूं वज़ीर, उनको भी तोशाखाना केस की समाअत करने से रोक दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट कमर इनायत राजा, जो कि इमरान खान की लीगल टीम के मेंबर भी हैं। हम इनसे जानते हैं। जी एडवोकेट कमर इनायत राजा साहब, क्या ये दरख्वास्तें थी, क्या इनमें कानूनी सवाल क्या थे और फैसला क्या हुआ है? असल में ये था कि जो 5 तारीख को एप्लीकेशन दी थी इमरान खान की तरफ से हमारे ख्वाजा आरिफ साहब ने कि ये जो तोशाखाना रेफरेंस है, कंप्लेंट है, ये बेसिकली मेंटेनेबल नहीं है। और उसकी वजूहत ये उसमें हमने लिखी थी कि एक तो ये है कि तोशाखाना रेफरेंस में जो कंप्लेनेंट है वो एक ऑथोराइज पर्सन नहीं है। अथॉरिटी लेटर जो है वो लीगली इशू नहीं किया गया। कंप्लेंट जो 120 डेज़ तक फाइल हो सकती थी वो 120 डेज़ के बजाय एक 11 मंथ्स के बाद जो है वो फाइल की गई है। सो ये लीगल ग्राउंड थे कि ये जो बेसिकली ये जो पटिशन है ये मेंटेनेबल नहीं है। तो उस पर जो 5 तारीख को हुमायूं दिलावर साहब की कोर्ट ने हमारी पटिशन जो है मेंटेनेबिलिटी की वो डिसमिस कर दी थी। और ये अपने आर्डर में लिखा था कि ये जो सारी चीज़ें हैं हमने एविडेंस रिकॉर्ड करने के बाद देखनी है, जिसको हमने यहाँ पर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने आज उस पटिशन और रिवीजन पटिशन पर समाप्त करते हुए एक पटिशन जो थी बेसिकली मेंटेनेबिलिटी में, उसमें उन्होंने ये फिर करार दिया कि ये सारे लीगल क्वेश्चन है, जो सारी की सारी चीज़ें इनमें एविडेंस जो है वो रिकॉर्ड होने से पहले भी एविडेंस जो है वो रिकॉर्ड में मौजूद है। लिहाजा अपेरेंटली जो है ये जो इमरान खान की तरफ से जो क्वेश्चन है मेंटेनेबिलिटी के, ये रीज़नेबल है। लिहाजा उन्होंने जो तोशाखाना रेफरेंस कंप्लेंट है उसको उसकी प्रोसीडिंग को जो है वो सस्पेंड कर दिया। और फ़र्द जुर्म तो जज साहब ने चूँकि लगा दी थी, लेकिन जहाँ तक वो जा चुके थे उन्होंने प्रोसीडिंग को सस्पेंड कर दिया। अब वो आगे मज़ीद नहीं चलेंगे जब तक कि इस रिवीजन पटिशन का फाइनल आर्गूमेंट के बाद दोनों पार्टियों को सुनकर फैसला नहीं हो जाता। इसके बाद एक और भी हमारी पटिशन थी, वो मिसलेनियस पटिशन, इसके साथ ही हमने ये एप्लीकेशन दी थी कि बिसाइड अदर इलीगैलिटीज़ ऑफ दी कंप्लेंट, एक ये भी इलीगैलिटी है कि जो डायरेक्टली जाके कंप्लेंट उन्होंने सेशन कोर्ट में जाके फ़ाइल कर दी, जो कि कानून की जो मंशा है वो ये ऐसा नहीं है कि वो डायरेक्ट जाके सेशन कोर्ट में फ़ाइल कर सकते हैं। उसका एक वो राउट होके आनी होती है, वो मैजिस्ट्रेट के पास फाइल होनी थी और सब्सिक्वेंटली वो वहाँ पर एविडेंस होके ट्रांसफ़र होती है वो कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट जुरिसडिक्शन के पास आती, जो कि अल्टीमेटली बाद में सेशन कोर्ट ही होती। लेकिन डायरेक्टली उन्होंने फाइल की, जो कि गलत है, क्योंकि वो मेन जो प्रोसीडिंग है उसमें भी हमने स्टे मांगा हुआ था। चूँकि मेन प्रोसीडिंग में जब स्टे हो गया तो फिर उसमें स्टे की ज़रूरत नहीं थी, उसको भी उसके साथ क्लब कर दिया गया। तो ये प्रोसीडिंग थी आज की। तो अब इस फैसले के बाद जो है तोशाखाना कोर्ट का जो ट्रायल है वो रुक गया है, ये मामला ऐसा ही है। आज के इस ऑर्डर के बाद तोशाखाना का जो ट्रायल है वो टिल फर्दर ऑर्डर्स जो है, जब तक हाई कोर्ट की और ऑर्डर नहीं देती, वो रुका रहेगा। तो कोई नोटिस भी जारी हुए हैं? फ्रीकैन कौन है रिस्पॉन्डेंट? बिल्कुल, उसमें बेसिकली फ्रीकैन गवर्नमेंट है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, और जिस बंदे के ज़रिए उन्होंने कंप्लेंट फाइल किया है वो है। और जो भी पार्टीज़ हैं उन सारों को नोटिस जारी हुए हैं कि वो नेक्स्ट डेट पे आएँ और कोर्ट को असिस्ट करें। तो आपका ये रिलीफ मिल गया है, दूसरे फ्रीकैन को सुने बगैर ही एक किस्म का स्टे ऑर्डर हो गया है? ये बेसिकली ऐसा होता है कि कोर्ट में जो पटिशन फाइल होती हैं उसमें कोर्ट ने प्रमा फेशी चीज़ों को देखना होता है, और अगर वह अर्जेंसी ऐसी हो या एविडेंस ऐसी हो कि जिसमें एडमिटेड पोजीशंस हों तो फिर फ्रीकैन को कोर्ट के लिए सुनना इतना ज़रूरी नहीं। तो हमारे केस में ऐसा था कि जो डॉक्यूमेंट जिन पर बेस करके उन्होंने पटिशन फाइल की और सब्सिक्वेंटली जिन पर बेस करके डॉक्यूमेंट पर बेस करके अपनी एविडेंस उन्होंने कर्सरी एविडेंस कराई, तो सारे के सारे वही डॉक्यूमेंट थे जिन पे आपने रिलाई किया, वो उनके डॉक्यूमेंट थे, उन्होंने कोर्ट में प्रोड्यूस किए, उन्हीं पे उनकी रिलायंस थी, उन्हीं डॉक्यूमेंट्स को कोर्ट ने एनालाइज किया और हमें स्टे दिया। अच्छा, अगली तारीख अभी क्या है और कब दोबारा केस होगा? डेट इन ऑफिस है मेरे ख्याल में, या अभी उन्होंने मैं एग्जैक्ट डेट आपको नहीं बता सकता, लेकिन ये एडजर्न हो गया। अच्छा, आज इमरान खान भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे तशरीफ ला रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक, और अपनी जमानत की दरख्वास्त जो है वो दायर करेंगे अल कादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी करप्शन केस में।
تو کون کون سی ضمانت کی درخواست ہیں؟ کیا اس کے علاوہ بھی کوئی ضمانت کی درخواست دائر کی جا سکتی ہے سپریم کورٹ کے حکم کے تحت، یا صرف اسی حد تک دائر ہوگی؟ اور کون کون سی؟ اور سپریم کورٹ نے بیسیکلی جو القادر ٹرسٹ والا ریفرنس ہے، نیب ریفرنس کو نہ سمجھیں، وہ جو نیب کی پروسیڈنگ جو چل رہی ہے انویسٹیگیشن میں، جس میں انہوں نے وارنٹ جاری کیا ہوا تھا، ایک لیگل وارنٹ، اسی پہ انہوں نے آرڈر کیا ہے کہ اس وقت جو پروسیڈنگ کورٹ میں ہو رہی تھی جو بایو میٹرک باکس میں، وہاں سے یہ ریزیوم ہوگا، وہاں پر خان صاحب آئیں گے، اور جو اپنی ان کی بیسیکلی وہ القادر ٹرسٹ کیس میں ہی انہوں نے پٹیشنز فائل کی تھی کہ یہ جو پروسیڈنگ میرے خلاف شروع کی گئی ہے وہ پروسیڈنگ غلط ہے، انویسٹیگیشن جو ہے وہ جو کال اپ نوٹس ہے، جو وہ کال اپ نوٹس ہے وہ غلط ہیں، قانون کے خلاف ہیں، اور کورٹ میں اسی لیے وہ آئے تھے کہ انہوں نے جو کنورژن کیا انکوائری سے انویسٹیگیشن میں، جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، وہ قانون کے مطابق نہیں ہے، اور اس کے لیے ایک تو یہ کمپلینٹ کی کاپی دینا، انکوائری رپورٹ کی کاپی دینا ضروری تھی، اور اس کے بعد دوسرا یہ کہ ریپیٹڈ نوٹسز کی ریکوائرمنٹ ہے قانون میں، جو کہ انہوں نے نہیں کی، سارا کچھ خفیہ رکھ کر، اور انہوں نے وارنٹ جو ہے وہ آ کے خود کورٹ پریمزز میں ایگزیکیوٹ کرا، جس کی کورٹ نے اس کو، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو قانون کے خلاف اور ایکسیس ٹو جسٹس کی راستے میں ایک رکاوٹ قرار دے کر اس کو سیٹیسفائڈ کر دیا، اور یہ کہا کہ آپ آج کی ڈیٹ صبح 11 بجے اینڈ آن ورڈز دوبارہ اس کورٹ میں اور اس پریمزز میں دوبارہ جہاں سے وہ پروسیڈنگ رکی تھی وہاں سے دوبارہ شروع ہوگی، اور جو ہائی کورٹ ہے، جو طریقہ اگر وہ گرفتار نہ ہوتے، جو طریقہ کار جاری ہونا تھا، شروع ہونا تھا، سٹارٹ ہونا تھا، وہ وہیں سے شروع ہوگا۔ تو باقی جو کیسز ہیں ان پہ کوئی قدغن نہیں ہے، سپریم کورٹ کی ڈائریکشن نہیں ہے کہ وہ آپ نے ضرور فائل کرنی ہے یا آپ نہیں فائل کر سکتے، یعنی قانون کے مطابق جو کچھ انہوں نے اس دن کرنا تھا وہ آج کی ڈیٹ میں دوبارہ پھر وہ کر سکتے ہیں، انکلوڈنگ نیب پروسیڈنگ۔ تو ایڈوکیٹ قمر عنایت راجہ صاحب، آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ عمران خان نے اس گرفتاری والے دن ضمانت کے لیے کوئی درخواست دائر نہیں کی تھی؟ نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے، وہ جو پٹیشن تھی، ریٹ پٹیشن ہیں، اس میں ہماری باقاعدہ سی ایم تھی، جس میں سیکنڈ پریئر یہ پہلے یہ تھی کہ یہ غلط انہوں نے کیا، اور اس کے بعد جو کارروائی انہوں نے کی وہ غلط کی، یعنی کنورژن جو انویسٹیگیشن کی تھی وہ کر نہیں سکتے تھے، اور دوسرا یہ کہ انہوں نے جو ریکوائرمنٹ تھی انکوائری کی وہ پوری نہیں کی، ریپیٹڈ نوٹس پوری نہیں کیے تھے، اور اس کے ساتھ ہماری یہ تھا کہ ٹل دین یہ ہمیں اریسٹ نہ کریں، تو یہ وہ بیسیکلی وہ ضمانت ہی تھی۔ اچھا، بیسیکلی وہ ضمانت ہی تھی، اور یہ درخواست کی گئی تھی کہ جب تک ہمیں کال اپ نوٹس کے ساتھ انکوائری رپورٹ کی کاپی نہیں دی جاتی اس وقت تک گرفتار نہ کیا جائے۔ تو آج اسی درخواست کی سماعت جو ہے چیف جسٹس عامر فاروق کریں گے، کون کریں گے؟ اب یہ ہے کہ وہ پروسیجر کے مطابق بایو میٹرک بک فائلنگ تھی، اور فائلنگ مکمل ہوگی تو معاملہ جو ہے وہ آنریبل جج چیف جسٹس کے سامنے پیش کیا جائے گا، جیسے وہ آگے نارمل روٹین میں فائل کی کو مارک کرتے ہیں، انٹرسٹ کرتے ہیں، تو وہ ایسی صورتحال میں وہ اسی طرح کارروائی ہوگی جس طرح چیف جسٹس مناسب تو چیف جسٹس خود بھی سن سکتے ہیں یہ کیس، یا کسی اور کو بھیجنا پڑے گا؟ میں اس پہ کومنٹس نہیں کر سکتا۔ تو آپ کے خیال میں کیونکہ وہ پہلے رائے دے چکے ہیں اپنے اس حوالے سے، تو ان کو سننا چاہیے یا نہیں؟ بٹ آئی ڈونٹ کمنٹ۔ اوکے، ایڈوکیٹ قمر عنایت راجہ آپ کو بتا رہے تھے کچھ دیر پہلے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے توشہ خانہ کیس کے ٹرائل میں عمران خان پر عائد کیے جانے والے فرد جرم جو ہے اس پہ عمل درآمد روک دیا ہے، مزید کارروائی روک دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو توشہ خانہ ٹرائل کیس کے جو پرانے جج تھے ظفر اقبال، ان کے تبادلہ کر دیا گیا، اور ان کی جگہ جو ہمایوں دلاور نئے جج آئے ہیں ان کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے روک دیا ہے کہ وہ توشہ خانہ کیس کی سماعت جو ہے وہ نہیں کریں گے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج یہ توشہ خانہ ٹرائل کیس میں فرد جرم کی معطلی کے بعد آئندہ کوئی تاریخ بھی نہیں دی، اور اب یہ غیر معینہ مدت کے لیے یہ معاملہ جو ہے التوا میں چلا گیا ہے۔ تو جو توشہ خانہ کے حوالے سے اتنا بڑا جو مقدمہ چل رہا تھا اور وہ میڈیا کی ہیڈ لائنز کی زینت بھی بن رہا تھا، آج اس مقدمے کو بظاہر داخل دفتر کیا گیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے آئندہ کے لیے کوئی تاریخ بھی ابھی نہیں نکالی، اور توشہ خانہ کا جو فرد جرم ہے اس پہ عمل درآمد روک دیا ہے۔ کچھ ہی دیر میں عمران خان بھی یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچیں گے، اور جیسا آپ نے سنا عمران خان کی لیگل ٹیم کے ایک اہم رکن ایڈوکیٹ قمر عنایت راجہ، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق اب ان کی جو درخواست تھی، جو نیب کے کال اپ نوٹس جو تھے القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کرپشن کیس کے، اس درخواست میں ان کو گرفتاری سے بھی روکنے کی استدعا کی گئی تھی، آج اس کی سماعت جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی، اور ہو سکتا ہے چیف جسٹس عامر فاروق خود اس کیس کی سماعت کریں یا یہ معاملہ کسی اور جج کو بھی بھیج دیں۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔